Commentary number 31. The veil was lifted from the chosen one's eyes. अब हिजाब उठ गए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाहों से, and his soul for a moment was filled with divine ecstasy. यानी उनका दिल खुशी से तो बहुत भर गया, उनकी रूह. When this passed and he returned to the world of time. लेकिन जब ये सब कुछ गुजर गया और वो लौटे उस गार से, अब वो उस दुनिया में थे जहां टाइम था, वक्त. And circumstance and this world of sense, और हालात और ये दुनिया जो हवास की दुनिया है, यानी हम बोलते ना होश व हवास, sense. He felt like one whose eyes had seen a light of dazzling beauty and felt dazed on his return to common sights. उनको लगा उन्होंने बहुत ही खूबसूरत चमकदार ऐसा नूर, ऐसी लाइट देखी कि दुनिया की लाइट उसके सामने अंधेरा बन गई, और उनको लगा कि वो उसके अंदर बहुत ही एकदम जैसे डेज्ड हो गए. द डार्कनेस नाउ सीम 10-fold डार्क. अब उनको लग रहा था अंधेरा और भी गहरा अंधेरा हो गया. द सॉलिट्यूड सीम 10-fold एम्प्टी. और तन्हाई जो थी वो ऐसा लगा और उसमें तन्हाई, अकेलापन, खालीपन बढ़ गया. द माउंट ऑफ हिरा henceforth known as the mountain of light. और इसी गारे हिरा को यानी उस पहाड़ को बोला जाता है जबल नूर. द mere shell of an intense memory. यानी कि वो ऐसी मतलब शदीद यानी यादगार के लिए मतलब वो बन गया ना शेल. Was it a dream? क्या ये ख्वाब था? Terror seized his limbs. उनके हाथ पर एकदम दहशत ज़दा हो गए. And he straightway sought her who shared his inmost life. और वो सीधा हजरत खदीजा के पास गए कांपते हुए, जो उनकी हमेशा हर जिंदगी के अंदर हर चीज को वो शेयर करती थी. And told her of his sense of exaltation and the awful void when the curtain closed. तो उन्होंने वो सारी बातें जो उनके साथ हुई और वो जो एक बुलंदी का जो सेंस और उसके बाद वो सारा के सारा खालीपन, वो सब कुछ उन्होंने उनको बताया. Commentary 32. She understood, rejoiced and comforted him. वो समझ गई. उन्होंने ये नहीं बोला अरे क्या है, कुछ ऐसे ही तुमको हुआ होगा. उन्होंने वो समझ गई और उन्होंने उसकी खुशी मनाई, यानी कि वो बहुत खुश हुई उससे और उनको बहुत ही मतलब इत्मीनान दिलाया, उनको बहुत कंफर्ट दिया. गेव स्ट्रेंथ टू हिज शेकन सेंसेस. उनके हवास तो एक तरह से शेकन हो ही गए थे ना, यानी वो तो एकदम हिल गए थे ना. तो वो उनको एक हिंदी में जो वर्ड बोला जाता है सांत्वना, जैसे बहुत ज्यादा इंसान मतलब बहुत प्यार से उनको अच्छी तरह समझाए, कंफर्ट दे, तो वो कर रही थी. रैप्ड अप इन वार्मथ हिज शिवरिंग बॉडी. उनके कांपते हुए जो जिस्म उनका कांप रहा था पत्ती की तरह, उन्होंने जल्द से उसको कंबल में लपेट लिया. Unused as yet to bear the strain and stress of an experience rare to mortal men. यानी अभी उनको ये जो मतलब दबाव या ये जो उनको एक बोझ जो इस तरह का स्ट्रेस की तरह आया है, वो उसका उनको कोई एक्सपीरियंस नहीं था, कोई तजुर्बा नहीं था. She knew it was no dream or delusion. यानी वो समझ गई कि ये कोई ख्वाब भी नहीं था और ना ही कोई ऐसे ही कोई मतलब इंसान को धोखा जिस तरह से होता है ना कभी कभी, वो भी नहीं था. She went and consulted her cousin वारका. उन्होंने अपने कजिन वारका के पास गई और उनसे मशवरा किया. A devout worshipper of Allah in the faith of Christ. यानी अल्लाह की बंदगी करते थे लेकिन वो ईमान लाए थे ईसा अलैहिस्सलाम पर. Learned in spiritual lore. और वो बहुत ही मतलब यानी जो रूहानी इल्म जो है उसमें वो बहुत अच्छे मतलब बहुत पढ़े लिखे थे, आलिम थे. He listened and with her rejoiced
that he محمد صلی اللہ علیہ وسلم was Allah's chosen one to renew the faith. اور وہ خوش ہوئے حضرت خدیجہ کے ساتھ، اور انہوں نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ اللہ کے چوزن ون جو اب اس فیتھ کو رینیو کرنے آئے، یعنی کہ مطلب جو بھی بگاڑ آ جاتا ہے نا فیتھ میں تو اب اس کو رینیو کرنے کے لیے آئے. Commentary number 33, she said, Blessed be thou chosen one. Do we not see thy inner life true and pure? تو جب وہ آئیں ان کے پاس اور ان سے کہا کہ یعنی کہ آپ پہ بہت ہی برکتیں ہوں، اور یعنی کہ انہوں نے ان کو بولا ہوگا کہ مطلب جیسے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم نے آپ کی اندرونی زندگی کو نہیں دیکھا کہ آپ کتنی سچائی پر ہو اور کتنے پاکیزہ ہو آپ؟ ڈو ناٹ آل سی دائی آؤٹر لائف. اور باہر کی زندگی کیا لوگ نہیں دیکھتے آپ کی کہ آپ کتنے کائنڈ اینڈ جینٹل ہو، کہ آپ کتنے رحم دل ہو اور کتنا نرماس کا سلوک کرتے ہو، میٹھا پیارا، لوئل ٹو کن، اور اپنے تمام عزیز اقربا کے ساتھ آپ کتنے لوئل ہو، یعنی کہ کتنے وفادار، ہاسپیٹیبل ٹو اسٹرینجرز، اور انجانوں کے ساتھ آپ کتنے یعنی کہ مطلب ان کے مہمان نواز ہو آپ. No thought of harm or mischief ever stained thy mind. آپ کی خیالات میں یا آپ کے دماغ میں بھی کبھی کسی کا کوئی نقصان پہنچانا یا کوئی شر پھیلانا یا کوئی بھی ایسی شرارت یا شر کرنا کبھی نہیں آیا. ایسے کوئی داغ دھبے آپ کے دماغ پہ کبھی نہیں آئے. Nor word ever passed thy lips that was not true. آپ کے ہونٹوں سے کوئی ورڈ کبھی ایسا نہیں گزرا جو کہ مطلب جو سچ نہ ہو، یعنی کہ سچی بات ہی آپ کے ہونٹوں سے گزری ہے، جھوٹ نہیں. اور stilled not the passions of narrower men، یعنی کہ جو مطلب ذرا تنگ جو ہے انسان، تو ان کے جذبات کے ساتھ بھی آپ نے کبھی ایسا یعنی کچھ وہ نہیں کیا. ever ready in the service of Allah, thou art he of whom I bear witness. There is no God but he, and thou art his chosen messenger. یعنی یہ یہاں پہ شہادہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ میں اس چیز یعنی کہ آپ اللہ کی سروس میں یعنی کہ خدمات میں ہمیشہ تیار ہو، اور آپ وہ ہو جس کے لیے میں یہ گواہی دیتی ہوں کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ. پھر 34 جو ہے اس میں ہے خدیجہ بلیوڈ. اب انہوں نے ایمان لے آئی، سب سے پہلی ایمان لانے والی حضرت خدیجہ ایک عورت. ایگزالٹڈ ان فیتھ، ایمان میں وہ کتنی بلند، ابو آل ویمن، اور ساری عورتوں کے اوپر. علی دا ویل بلیوڈ، دین اے چائلڈ آف 10 بٹ لائن ہارٹڈ. plighted his faith and became from that moment the right hand of Islam. علی یعنی حضرت علی جو تھے جن سے بہت محبت تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، وہ 10 سال کے بچے تھے، تو یعنی ایک عورت اور ایک بچہ، تو یعنی ایک عورت پہلے ایمان لے آئی، پھر اس کے بعد ایک 10 سال کے بچے نے ایمان لایا جو کہ شیر دل اور بہت ہی یعنی ایمان کے اندر بہت پکے، اور وہ اس وقت سے مطلب اسلام کا رائٹ ہینڈ بن گئے، بازو بن گئے. پھر تھرڈ جو بندے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، دا سنسیئر. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ یعنی ایک مرچنٹ، ایک رچ آدمی، یعنی ایک عورت، ایک بچہ، ایک رچ. دا ٹرو ہارٹڈ، دا مین آف ویلتھ اینڈ انفلوئنس، یعنی وہ بہت امیر بھی تھے اور ان کا بہت انفلوئنس بھی تھا. who used both without stint for the cause. انہوں نے اپنا انفلوئنس بھی اپنی دولت بھی اسلام کے کاز کے لیے بے انتہا اس کو استعمال کیا، یعنی اسپینڈ کیا، خرچ کیا. دا سوبر کاؤنسلر، دا انسیپریبل فرینڈ، یعنی ہمیشہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشورہ میں شامل، ان کو ہمیشہ مطلب ان کے ساتھ ساتھ ایک بہت اچھے دوست. نیور hesitated to declare his faith. انہوں نے اپنے ایمان کا اعلان زور شور سے کر دیا، وہ کسی سے مطلب انہیں وہ ڈرے نہیں، انہوں نے جھجکے نہیں. تو اب دیکھو خدیجہ، حضرت خدیجہ ایک وومن، ایک چھوٹا بچہ، ایک بڑا بزنس مین، اور اب فورتھ کتنا زبردست کمبینیشن ہے.
the and Zaid, the freedman of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, यानी हजरत खदीजा ने जिनको खरीदा था और कहा था कि ये मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गिफ्ट दे रही हूँ अपनी तरफ से ये गुलाम, और उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको आजाद कर दिया और कहा कि नहीं ये गुलाम नहीं, अब ये आजाद है। तो वो आजाद के लिए मवाली वर्ड आता है, मवाली यानी कि मतलब जैसे वो मौला और वो वर्ड जो है ना उससे। तो सोचो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको आजाद भी कर दिया। Zaid bin Harsa counted his freedom as not compared with the service of Muhammad and Islam. These were the first fruits of the mission. यानी उनको अपनी आजादी यानी कि नहीं इतनी चाहिए थी जितनी कि उनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत मंजूर थी, और इस्लाम के लिए उनको सर्विस करना ज्यादा पसंद था अपनी आजादी से। तो सोचो उनके मिशन का ये फ्रूट है पहला, फर्स्ट, अ वुमन, अ चाइल्ड, a man of affairs and a freed man, यानी जो स्लेव थे, all banded together in the equality of Islam. सुभान अल्लाह, सब के सब जुड़ गए. What a miracle of unity. सुभान अल्लाह. Commentary number 35. The revelation had come. The mission and the inspiration, यानी कि रेवलेशन यानी वही जो है और ये अल्लाह का जो ये कलाम कुरान ये आ गया, और अब वहां से उनका मिशन, उनका काम शुरू हो गया, और वही का मतलब जो सिलसिला इंस्पिरेशन वो भी शुरू हो गया. बट व्हाट वाज इट लीडिंग टू, ये कहाँ ले जा रहा था? इट वाज अ मिरेकल, ये तो मौजूदा है, बट नॉट इन द सेंस ऑफ अ रिवर्सिंग ऑफ नेचर. यानी वो मिरेकल नहीं है कि जैसे कि तुम रिवर्स कर दो, कुदरत को उल्टा कर दो, नेचर को उलट दो, पलट दो, कि ये चीज ऐसी थी और देखो मौजूदा करके हमने इसको ऐसा बना दिया, जादू कर दिया. ये नहीं, ये वो किस्म का चीप जादू नहीं है. मुस्तफा's विजन was linked with eternity सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है, अब उनकी निगाहें जो है वो तो बिल्कुल अब एकदम आखिरत और बिल्कुल जो आकिबत है ना उस तरफ ही, अब उनका जो विजन था वो उस तरफ ही था. बट ही वॉज नो सूदसेयर, वो कोई सूदसेयर तो नहीं थे, काहिन तो नहीं थे वो. फोर टेलिंग पासिंग इवेंट्स, यानी कि जो मतलब फ्यूचर बताने वाले, कि जो लोग आके बोलेंगे हाँ अच्छा तुम प्रॉफिट हो तो आओ चलो अभी हमको ये बताओ, अभी ज्योतिषी विद्या जो है वो बताओ, अभी हमारे नसीब में आगे क्या होने वाला है. ये सब तो बेकार की चीजें हैं अगर लोग ये डिमांड कर रहे हैं. द मिस्ट्रीज ऑफ नॉलेज वर बीइंग ओपनड आउट, यानी इल्म जो था वो उनके सामने खुलता जा रहा था. बट हिज मैसेज वॉज नो मियर एसोट्रिक डॉक्ट्रीन, यानी उनका जो मैसेज यानी ये पैगाम जो था, तो ये कोई एसोट्रिक डॉक्ट्रीन नहीं था कि यानी कि इंटेंडेड ओनली फॉर पीपल विद स्पेशल नॉलेज, यानी कि जो बहुत खास आलिम फाजिल के लिए नहीं था. ये तो हर आम खास हर बंदे के लिए था. यानी इसमें स्लेव भी आ गए, मर्चेंट्स भी आ गए. देखो ना पहला कॉम्बिनेशन क्या है, औरतें भी आ गई, बच्चे भी आ गए, सबके लिए है ये. To be grasped by a few in contemplation fleeing from action, यानी कि ये उनके लिए नहीं है कि भाई ये जो एक्शन से तो भाग रहे हैं और मतलब जो खाली बोलेंगे कि अब इसको हम पढ़ेंगे, जंगल में जाके बैठ जाएंगे, कंटेम्पलेट करेंगे, ये सब चीज के लिए नहीं है. नॉर वॉज इट द प्रैक्टिस ऑफ सिंगल और सोशल मोनास्टिसिज्म, यानी मॉन्क लोगों का जो है, भिक्षुक लोगों का, कि वो तरह की प्रैक्टिस का भी नहीं है. Undisturbed by the whims or passions of life, he was asked to stand forth, to preach, to declare the one universal God, the gracious, the merciful, and to lead men to the right and forbid the wrong. ये है असली मकसद कुरान का, कि कुरान जो है वो इंसानों को सीधा रास्ता, सच्चा रास्ता बताएगा, और जो गलत है उससे रोकेगा, उसको मना करेगा. तो अल्लाह ने जब ये चीज दिया तो ये इसीलिए कि अब खड़े हो जाओ
اور سب کو اعلان کرو، ڈکلیئر کرو ایک اللہ کی بندگی کرنے کا. یہ سارے جو بھی بت ہیں یہ سب کو ہٹاؤ، یہ سب سپرسٹیشنز کو ہٹاؤ، اور وہ اللہ جو بہت رحیم، رحمان اور رحیم ہے اس کی بندگی کرو. کیونکہ اس نے یہ جو ہم کو میسج دیا ہے یہ اسی لیے تاکہ اس میں جو رائٹ ہے اس کو فالو کرو اور رانگ سے اپنے آپ کو بچاؤ.